कोहे नूर यूनानी अस्पताल हकीम मोहम्मद मुजाहिद अहमद की ज़ेरे निगरानी कुदरती इलाज फराहम करता है। हम जल्द सोरियासिस, फाल्ज, गैस, तमाम किस्म के कैंसर का इलाज, बवासीर, शुगर, ब्लड प्रेशर, जोड़ों का दर्द, मोटापा, दर्द, जोड़ों का दर्द, सियाटिका, नसों की बीमारी, माइग्रेन, थायराइड, गुर्दे की पथरी, पित्ते की पथरी, बवासीर, अस्थमा, बाल झड़ना, स्किन प्रॉब्लम, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम और जनाना मर्दाना पोशीदा अमराज का मुकम्मल इलाज के लिए डॉक्टर हकीम मोहम्मद मुजाहिद अहमद की ज़ेरे निगरानी और मजीद बीमारियों का मुअस्सर इलाज करते हैं। गलबारगाह, जमा और हफ्ता, हैदराबाद, बुध, जहीराबाद, जमेरात और अतवार। आज ही वक्त ले और सेहतमंद जिंदगी की तरफ कदम बढ़ाएं। अपने ख्याल रखना चाहिए। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल मुस्तफ़ा। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक व सल्लिम। सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ों करोड़ एहसान कि उसने हमें और आपको इस नूरानी व इरफानी महफिल में बैठने की तौफीक अता फरमाई। मौला ताला मुझे हक़ बोलने और हम तमाम को हक़ सुनने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, तख्त शाही पर जलवा फरोज़ बुज़ुर्गान दीन और तमाम शोरा हज़रात, अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ों करोड़ों एहसान कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ऐसा महीना अता फरमाया जिसे प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, शाबान शहरी और रमज़ान शहरिल्लाह। शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। उन्वान भी बड़ा प्यारा है और अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करूँगा कि मैं उसके ताल्लुक़ से कुछ रोशनी डालूँ। सबसे पहले हमारे जहनों में ये ख्याल आ जाना है कि इबादतें, बंदगियाँ जो भी हैं अल्लाह के लिए, और हमारी जो इबादत है उसकी दो किस्में हैं, एक हुकूकुल्लाह, एक हुकूकुल इबाद। हुकूकुल्लाह का ताल्लुक़ रब्बे कदीर से और हुकूकुल इबाद का ताल्लुक़ मखलूक से। हर ईमान वाले पर, आकिल व वाले पर नमाज फ़र्ज़ है, मगर उसका एक वक्त है, उस वक्त में वो नमाज पढ़ेगा। रोज़े फ़र्ज़ हैं, एक वक्त मुकर्रर है। हज फ़र्ज़ है, उसका भी एक वक्त है, साथ में शर्त भी है, साहिबे इस्तिताअत है। ज़कात फ़र्ज़ है, उसे भी शर्त है, साहिबे निसाब हो, और उसका भी एक वक्त है। हर इबादत के लिए जो हुकूकुल्लाह है उसके लिए एक वक्त मुकर्रर है, मगर हुकूकुल इबाद के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं है।
وقت مقرر نہیں ہے. ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونی چاہیے. ہر ایک کو اپنا خیال ہونا چاہیے کہ میں کون ہوں, مجھے کیا کرنا ہے. ہم لوگوں میں سے کوئی باپ ہے تو اولاد کا حق سمجھے, شوہر ہے تو بیوی کا حق سمجھے, بھائی ہے تو بہن کا حق سمجھے, پیر ہے تو مرید کا حق سمجھے, مرید ہے تو پیر کا حق سمجھے, استاد ہے تو شاگرد کا حق سمجھے, شاگرد ہے تو استاد کا حق سمجھے. مسلم شریف کی حدیث ہے, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا, اے میرے صحابہ مفلس کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مفلس وہ ہے جس کے پاس مال نہ ہو. ظاہراً ہمارے ذہنوں میں بھی یہی آتا ہے کہ مفلس وہ ہے جس کے پاس مال نہ ہو. آقا نے فرمایا نہیں, مفلس وہ ہے جو کل قیامت کے دن نمازیں اور عبادتوں کے ساتھ آئے گا مگر وہ مفلس ہوگا. صحابہ کو سمجھ میں نہیں آیا. صحابہ نے کیا فدا کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فدا کا ہوتی ہوا بھی یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آیا, فرما دے تو بڑی مہربانی. تو آقا نے فرمایا مفلس وہ ہے جو عبادتوں کے ساتھ رب قدیم کی بارگاہ میں ضرور آئے گا مگر وہ دنیا میں کسی کا دل ضرور دکھایا ہوگا, کسی کو تکلیف دیا ہوگا, کسی کا حق چھینا ہوگا, کسی کو ستایا ہوگا, کسی پر ظلم کیا ہوگا, نہ جانے کسی پر ناجائز قبضہ کر کے اپنا حق جمانے کے لیے تکلیفیں دیا ہوگا. وہ کل قیامت کے دن آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عبادتیں جتنی ہیں اس کو نکال کے اسے دے دیا جائے گا. اب اس کے پاس کچھ نہیں رہے گا, یہ مفلس ہے. یعنی عبادتیں لے کر آیا, حقوق اللہ لے کر آیا, حقوق اللہ کی عبادتیں لے کر بھی آیا مگر اس نے ستانے کی وجہ سے, تکلیف پہنچانے کی وجہ سے تمام اس کے اعمال چھین لیے گئے اور اسے جو ہے ایسے ہی چھوڑ دیا گیا. یہ مفلس ہے. عزیزان محترم, اما عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا کہ نامہ اعمال, جو ہمارا نامہ اعمال ہے وہ 3 پہلوؤں پر ہوگا. ہمارا نامہ اعمال 3 پہلوؤں پر ہوگا, وہ 3 ٹائپ کا ہوگا. پہلا جو بندے کو لایا جائے گا, سب سے پہلا پہلو, سب سے پہلا جو یہ ہے وہ شرک کیا ہے کہ نہیں کیا. اگر شرک کیا ہے تو پھر اس کی معافی نہیں ہے. دوسرا پہلو حقوق العباد کا. تیسرا پہلو حقوق اللہ کا. تو حقوق العباد کا جو معاملہ ہے اللہ نے دوسرے سطح پر رکھا ہے. آج ذرا سی شہرت کے خاطر, ذرا سی دولت کے خاطر نہ جانے ہم لوگوں کو تکلیف پہنچا. آئیے حضرت. السلام علیکم. مولانا محمد بن بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم وسلام علیکہ یا رسول اللہ. تو نامہ اعمال کے 3 پہلو ہیں. سب سے پہلا پہلو جو ہے وہ شرک ہے یا نہیں, اور دوسرا جو پہلو ہے وہ حقوق العباد, تیسرا جو پہلو ہے یہ حقوق اللہ. تو عزیزان محترم, یہ چیز ہمیں سمجھنی چاہیے. ہر ایک کو اس کا حق کیا ہوتا ہے جب تک ہماری سمجھ میں نہیں آتا تب تک ہمیں نہ عبادتیں سمجھ میں آتی ہیں نہ بندگیاں سمجھ میں آتی ہیں. اس لیے اللہ والوں کی شان بڑی اعلیٰ ہے. آپ کی زبان فیض ترجمان سے جو الفاظ نکلتے ہیں وہ کہیں الگ انداز میں ہمیں لے کے جاتے ہیں. یوں ہی میں آپ کو بتاؤں, ہارون رشید
खलीफा हारून रशीद को बहलुल दाना मिले। तो हारून रशीद ने हजरत बहलुल दाना को दरबार में बुलाया। बुलाने के बाद कहा कि ए बहलुल दाना, आप बताएं चोर की सजा क्या होनी चाहिए, चोर की सजा क्या होनी चाहिए। बहलुल दाना ने बड़े ही अच्छे अंदाज से हिकमताना जवाब दिया। कहा कि चोर अगर पेशावर है तो उसके हाथ काट दो। चोर अगर पेशावर है तो उसके हाथ काट दो, अगर मजबूर है तो सुल्तान वक्त का गर्दन काट दो। सुल्तान वक्त की गर्दन काट दो। तो ये भी हुकूकुल इबाद में शामिल हुआ। तो अजीजा ने मोहतरम, ये रमजान मुबारक का जो महीना आ रहा है, ये हमें एक नेमत बन के जो आ रहा है। इबादत हम करेंगे, बंदगियां हम करेंगे, सब कुछ होगा, लेकिन खुसूसी तौर पर अगर वाकई में तवज्जो करें तो हुकूकुल इबाद की तरफ हमें ले जा रहा है। हमें ये रमजान मुबारक का जो महीना है, हमें हुकूकुल इबाद क्या है वो समझाता है और हमें ये दर्स दे रहा है कि हमें क्या करना चाहिए। आज हर आदमी समझ जाए कि मेरा हक क्या होगा, फिर वो कामयाब है। एक मिसाल मैं आपको बताता हुआ चलूं। एक शख्स अमेरिका के लिए जा रहा था, फ्लाइट में बैठा हुआ था, जा रहा था। एयर होस्टेस जो है वो लाकर एक नौजवान को शराब दी, कहा कि इसको पी लो। उसने कहा आई एम मुस्लिम। फिर उसने कहा इसको पी लो, कहा आई एम मुस्लिम। तीसरी मर्तबा उसने कहा कि इसको आप पी लीजिए, इससे आपको सुकून होगा, नींद आ जाएगी और आपका सफर आसान होगा, आप इसको पी लीजिए। उस नौजवान ने कहा आप पायलट को पिला दो, आप पायलट को पिला दो। तो उस लड़की ने कहा कि हम पायलट को फिलहाल नहीं पिला सकते, हो सकता है वो घर में पीता होगा, हो सकता है वो कहीं और जगह पीता होगा, लेकिन इस वक्त वो नहीं पी सकता। कहा क्यों? कहा वो इस वक्त ऑन ड्यूटी है, इस वक्त वो ऑन ड्यूटी है। तो नौजवान ने कहा कि पायलट थोड़ी देर के लिए ऑन ड्यूटी हो सकता है, एक मुसलमान पूरी जिंदगी ऑन ड्यूटी है। एक मुसलमान पूरी जिंदगी ऑन ड्यूटी रहता है। तो ये ऑन ड्यूटी का मतलब क्या है? ऑन ड्यूटी का मतलब ये है कि हम हुकूकुल इबाद को समझें। नमाजें, रोजे, ज़कात, हज, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए है। अगर हम ना पढ़ें तो हमारी आखिरत में हमें हिसाब देना पड़ेगा। और रब चाहे तो माफ कर दे, वो रब के इख्तियार में है। लेकिन हुकूकुल इबाद का ताल्लुक डायरेक्ट बंदों से है। अगर कोई बाप को नाराज कर लिया और खाने काबा का तवाफ किया, कहा कि मौला मैंने खाने काबा में अपने बाप को नाराज कर लिया, मुझे माफ कर दे, तो जवाब यही आएगा जब तक वो तुझसे राजी नहीं होगा तब तक मेरी तरफ से भी तुझे राजी नहीं मिलेगी। तो अजीजा ने मोहतरम, इस चीज का हमें खास ख्याल रखना चाहिए। रमजानुल मुबारक का महीना आ रहा है। अल्लाह तबारक व तआला इस महीने में खास कर ईमान वालों के लिए 3 इनामात दिया। उन इनामात को समझें। सबसे पहला इताअत खुदावंदी। इस महीने में बंदा अपने काम, कारोबार, बिजी शेड्यूल के साथ साथ इबादत के लिए वक्त निकाल लेता है। आज जितना काम है रमजान में भी उतना ही काम हमें करना पड़ेगा, लेकिन इसके बावजूद बंदा जो है रमजानुल मुबारक में एक वक्त निकालता है
کہ مجھے ذکر و اذکار کرنا ہے، مجھے عبادتیں کرنا ہے، مجھے قرآن کی تلاوت کرنا ہے، مجھے تراویح پڑھنا ہے، مجھے سحری کرنا ہے، مجھے افطار کرنا ہے، یہ تمام چیزوں کو نکالتا ہے اور نکال کر خدا تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے. یہ اطاعت خداوندی کا انعام اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں خاص طور پر رمضان المبارک میں عطا کرتا ہے. اور دوسرا انعام یہ ہے نفس پر قابو. دوسرا جو انعام اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے رمضان المبارک میں، وہ نفس پر قابو. آج جیسا ہم لوگ بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں تو کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے کہ ہماری زبان کنٹرول نہیں ہو پاتی، تو ہمارے زبانوں سے نہ جانے کیسے الفاظ نکل جاتے ہیں. لیکن رمضان المبارک میں نفس پر قابو ہر ایک کے اندر پایا جاتا ہے. وہ سوچتا ہے کہ میں کچھ بولوں تو میرا وضو ٹوٹ جائے گا، میں کچھ بولوں تو میری عبادت میں خلل پڑ جائے گا، میری طرف سے کچھ حرکتیں ہوں تو میرے روزے کے اندر وہ طاقت نہیں رہے گی، مکروہ ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا. یہ سوچتا ہے. یہ نفس پر قابو کا انعام اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک میں عطا کرتا ہے. دو انعام. اور تیسرا انعام بھائی چارگی کا احساس. یہ بے شک ہر بندہ اپنے اپنے حساب سے پورا سال مست رہتا ہے، لیکن جب رمضان شریف کا خیال، رمضان شریف شروع ہوتا ہے تو رشتہ داروں کا خیال اس کے دل میں آ جاتا ہے، غریبوں کا خیال اس کے دل میں آتا ہے، بیماروں کا خیال اس کے دل میں آتا ہے، پڑوسیوں کا خیال اس کے دل میں آتا ہے. اور کوشش یہ کرتا ہے کہ جہاں کہیں بھی کار خیر ہو رہا ہے میں اپنی طرف سے میری حیثیت کے موافق میں اس میں حصہ لے لوں. یہ کوشش جو ہے بندے کے اندر آ جاتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھے ہوں گے کوئی بھی دعوت دے، امیر اور غریب، کوئی اگر دعوت دے رہا ہے تو ایک ہوتی ہے احساس کمتری ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے احساس. اگر امیر دعوت دے رہا ہے تو غریب اپنا امیج دیکھتا ہے کہ میں جاؤں کہ نہ جاؤں، وہ بڑا آدمی ہے میں جاؤں کہ نہ جاؤں. غریب دعوت دے رہا ہے تو امیر اپنا اسٹیٹس دیکھتا ہے، میں اس کے پاس جاؤں کہ نہ جاؤں. یہ جو ہے احساس اور عزت نفس یہ ہر شخص کے اندر پایا جاتا ہے. آپ کہیں بھی کسی کو دعوت دو، کوئی نیچے ہوگا تو وہ اپنی امیج دیکھے گا، اوپر والا ہوگا تو اپنا سٹیٹس دیکھے گا کہ میں جاؤں کہ نہ جاؤں. مگر رمضان شریف کا جو دسترخوان لگتا ہے، چاہے وہ امیر لگائے چاہے وہ غریب لگائے، ہر بندہ عزت نفس کو دور کر کے اس دسترخوان پہ بیٹھ جاتا ہے، اس دسترخوان پہ بیٹھتا ہے اور اپنے نفس عزت نفس کو دور کرتا ہے اور اس حال میں بیٹھتا ہے کہ مولا اس افطار کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، میرے روزے کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، میرے بندگیوں کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یہ چیز جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان المبارک میں ایمان والوں کے ساتھ مزید انعامات سے نوازتا ہے. تو میرے دوستوں، میرے عزیزوں، حضرت کے سامنے میں کچھ بولوں یہ جو ہے آپ آئے تیمم برخاست کا معاملہ ہو جائے گا الحمدللہ. تو ہر طریقے سے بندے کو سوچنا چاہیے کہ میری طرف سے کسی کو تکلیف ہوگی کہ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. یہ اگر ہمارے اندر آ جائے تو پھر الحمدللہ کامیابی ہمارے قدموں کو چومی. لیکن شرط یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ احساس ہو، وہ فکر ہو. جب تک یہ فکر ہمارے اندر نہیں ہوگی
तब तक हम कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। तो हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद ये दोनों बड़े मामले हैं, लेकिन हुकूकुल्लाह का ताल्लुक अल्लाह से है, हुकूकुल इबाद का ताल्लुक बंदों से है। तो प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, अगर किसी ने मुसलमान का दिल जीत लिया, अल्हम्दुलिल्लाह वो दुनिया और आखिरत में कामयाब हो गए। और एक हदीस बताकर मैं अपनी उन्वान को इख्तिताम तक लाऊं। प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, अहले जन्नत की 4 निशानियां। कितनी निशानियां? 4 निशानियां। सबसे पहला मुस्कुराता हुआ चेहरा। सबसे पहली निशानी मुस्कुराता हुआ चेहरा, और दूसरा रहम करने वाला दिल, तीसरा नर्म बोलने वाली जुबान, और चौथा अता करने वाला हाथ। मुस्कुराता हुआ चेहरा, नर्म बोलने वाली जुबान, रहम करने वाला दिल, अता करने वाला हाथ, ये 4 चीजें जिसके अंदर पाई जाए, आका फरमाते हैं ये अहले जन्नत है। अल्लाह ताला मुझे और आपको नेक तौफीक अता फरमाए, हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मौला ताला हम सबके यहाँ के आने को कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आप आज के मेहमान खुसूसी मौलाना मोहम्मद ज़हीरुद्दीन क़ादरी साहब, खतीब इमाम मदीना मस्जिद सिटी मार्केट बेंगलुरु, अपने ज़हीन ख़यालात का इज़हार फरमा रहे थे। आइए